बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज की वीडियो में हम आपको समी अल बसीर का एक ऐसा अमल बताने जा रहे हैं कि जिसके करने से नाज़रीन इंशाअल्लाह बिइज़्निल्लाहि ताला तकरीबन 15 दिन के अंदर आपको अपनी जो जाती हुई नज़र है, जाती हुई नज़र से मुराद है कि लोगों की नज़र कमज़ोर हो रही होती है, कमज़ोर होती जाती है और फिर एक स्टेज आती है कि उनको रोशनी में बड़ा कम दिखाई देता है और अंधेरे में बहुत ही कम दिखाई देता है। बाज़ दफ़ा काला या सफ़ेद मोतिया आँखों में उतरना शुरू हो जाता है और डॉक्टर साहब भी कह देते हैं जी कि इसका हमारे पास इलाज नहीं है। यानी कि नज़र की कमज़ोरी की लाइलाज बीमारी जो है उसका हम आज की वीडियो में बताने जा रहे हैं, तो ये वीडियो बड़े गौर से सुनिए। नाज़रीन, बच्चे आजकल के हमारे आपको मालूम है कि वो मोबाइल का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा करते हैं। यही वजह है कि आप 10 साल का बच्चा देखिए, 15 साल का या 20 साल का, उनकी नज़रें इतनी कमज़ोर हो चुकी हैं कि बच्चों को भी 2-2, 3-3, 4-4 नंबर के जो है वो चश्मे यानी कि ऐनकें लग चुकी हैं और डॉक्टरों ने कह दिया है कि अब इसकी नज़र वापस भी नहीं आ सकती। तो नाज़रीन, बड़ा ही ये ख़तरनाक मसला है। तो बाज़ दफ़ा बड़ा अफसोस होता है कि इन यानी कि इन मोबाइल्स ने, आईपैड ने, लैपटॉप्स का तो इतना असर नहीं होता, लेकिन ज़्यादा मोबाइलों का असर होता है। इन चीज़ों ने नाज़रीन इन बच्चों की जो मुस्तकबिल है उसको जो है वो ख़राब करके रख दिया है, इस लिहाज से कि अब ये बच्चे जब बड़े होंगे, इन्होंने पढ़ाइयाँ भी करनी है, इन्होंने सफ़र करने हैं, गाड़ी चलानी है, मोटर बाइक चलानी है, तो ये नाज़रीन इनकी ऐनक के मोटे मोटे शीशे लगे हुए। आपको मालूम है कि अगर बहुत मोटा शीशा ऐनक का लगा हुआ हो तो सीढ़ियाँ उतरना, सीढ़ियाँ चढ़ना, पहाड़ उतरना, पहाड़ चढ़ना बड़ा मुश्किल हो जाता है। मेजरमेंट आपकी जो है वो अनबैलेंस्ड हो जाती है, जिसकी वजह से इंसान गिर भी सकता है। तो आपको एक अमल बताने जा रहे हैं, बड़ा ही ज़बरदस्त अमल है। तो ये नाज़रीन आपने जैसे बताया जा रहा है वैसे करना है। तो उसके बाद आप देखें इंशाअल्लाह, ख्वाह वो 5 साल का बच्चा है, 10 साल का बच्चा है, लड़की है, लड़का है, जवान है, बूढ़ा है, औरत है, मर्द है, जिस एज का भी है, इंशाअल्लाह जो अमल बताने जा रहा हूँ वो आप अमल कीजिए। तो उसके बाद आप देखें कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इंशाअल्लाह बिइज़्निल्लाहि ताला कैसे शिफा अता फरमाएगा, आँखों का नूर वापस लौट आएगा और रोशनी भी बढ़ जाएगी। इंशाअल्लाह जाती हुई नज़र भी वापस आना शुरू हो जाएगी। गो के डॉक्टरों की ज़ुबान में ये इम्पॉसिबल है, इसको नामुमकिन कहते हैं। ज़ाहिर डॉक्टरी जो है, जो कोर्स होता है डॉक्टरों का, वो एक्सपेरिमेंटल बेस्ड है। अब देखें ना कि कभी ये कहते हैं कि ये गोली लेनी चाहिए, कभी वो गोली मना कर देते हैं, कभी कहते हैं कि इस बीमारी का ये इलाज है, कभी कहते हैं उस बीमारी का वो इलाज है। तो इस तरीके से ये अभी तक सब एक्सपेरिमेंट्स हैं। ये जो है वो जो कहते हैं ना कि द फाइनल जो नॉलेज होता है, अभी तक कुछ भी नहीं है। ये चेंज हो रहा है टाइम बाय टाइम। तो नाज़रीन, जो मैं आपको अमल बताने जा रहा हूँ, इस अमल से कितने लोगों की, हत्ता कि अमेरिका में भी उनकी नज़र माशाल्लाह वापस आ गई, जिनको डॉक्टरों ने यहाँ तक कह दिया था कि 15 दिन तक आपकी नज़र चली जाएगी या आप लोग अंधे हो जाएंगे, यहाँ तक इतनी परेशानी की हालत में भी। तो इसलिए आपसे गुजारिश है कि आपको जिस तरीके से ये बताया जा रहा है आपने वैसे ही करना है। बहुत आसान है, इसमें कोई मुश्किल चीज़ नहीं है। करना क्या है नाज़रीन, ये एक दुआ है, समी अल बसीर। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के 2 नाम हैं, या समी या अल बसीर, यानी कि ये नाम है। इन नामों को कैसे विर्द करना है यही मैं आपको बताने जा रहा हूँ। समी का मतलब होता है कि सुनने वाला, बसीर का मतलब होता है देखने वाला। देखें, शोबा समा और बसर, आपको मालूम है कि हेयरिंग एंड वाचिंग डिपार्टमेंट, तो बसर जो कहते हैं आँख को, नज़र को। इसीलिए आपको अरबी में आप जाएं तो आपको जो ऐनकों की दुकानें हैं वहाँ पर लिखा होता है बसरियात या नज़ारात। नज़र से नज़ारात लिखा होता है और बसरियात लिखा होता है, जो ऐनक की दुकानें होती हैं, आई साइड वाली जो ऐनकें होती हैं उनकी। तो नाज़रीन, आपने करना क्या है, अब गौर से सुनते जाइए। अमल बहुत सादा है, इसलिए आपको जो है सबसे पहले इस पर यकीन होना चाहिए कि जो आप अमल करने जा रहे हैं ये बड़ा ख़ास अमल है और इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इसी से ही आपको, आपके बच्चे को या जिसके जो भी अमल कर रहा है, शिफा करनी है। आसान तरीन है।
آپ نے سونف لے کے آنی ہے، سونف جو کچی سونف ہوتی ہے، آپ کو معلوم ہے نا، جس کو انگلش میں فنل سیڈز بھی کہتے ہیں۔ یہ دنیا کے ہر ملک میں ملتی ہے اور آسانی سے پائی جاتی ہے۔ اس وقت بھی آپ کے کچن میں بہت ساری سونف پڑی ہوگی۔ اس سونف کو آپ نے لینا ہے اور سونف کو ایک پلیٹ میں ڈالیے، ایسی پلیٹ میں ڈالیے، بڑی پلیٹ ہو جس میں یہ ساری سونف پھیل جائے یعنی کہ کھل جائے، یعنی مراد یہ ہے کہ سونف کے جتنے بھی بیج ہیں یہ سارے کے سارے یہ سامنے نظر آنا شروع ہو جائیں۔ یہ سامنے رکھنے کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے جو میں ابھی الفاظ بتانے جا رہا ہوں یہ غور سے میں اسکرین پہ بھی دینے جا رہا ہوں، آپ نے ان الفاظ کو پڑھنا ہے۔ کیسے پڑھنا ہے یہ غور سے سن لیجئے۔ تقریباً آپ نے 15 دن کا یہ عمل ہے، 15 دن یہ عمل کرنا ہے۔ کرنا ایسے ہے کہ زوال کا وقت نہ ہو، آپ باوضو ہوں تو زیادہ اچھا ہے، اگر وضو نہ ہو تو بھی مسئلہ نہیں ہے، بغیر وضو کے بھی آپ کر سکتے ہیں، لیکن باوضو ہوں، نماز پڑھی ہو، زیادہ اچھا ہے۔ آپ نے سب سے پہلے 100 دفعہ پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے تو یعنی میں نہ بھی بتاؤں تو آپ انڈرسٹوڈ سمجھیے کہ اس عمل سے پہلے درود شریف پڑھنا لازمی ہے۔ 11 بار درود شریف پڑھنا ہے، جو بھی درود شریف، حتیٰ کہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی پڑھ دیں تو کافی ہے۔ 11 بار درود شریف پڑھنا ہے۔ اب 100 بار پڑھنا ہے یا نور، یا نور۔ یہ پڑھنے کے بعد آپ نے 100 بار یا نور پڑھنے کے بعد یہ جو ابھی میں آپ کو اسکرین پہ آیت دکھا رہا ہوں، جو دعا دکھا رہا ہوں، بیسیکلی دعا ہے، یہ آپ نے پڑھنی ہے کتنی بار؟ اس کو بھی آپ نے 70 بار پڑھنا ہے، اس دعا کو 70 بار۔ یہ اسکرین پہ آ رہی ہے، ٹھیک ہے جی۔ اللہم یا سمیع یا بصیر متعنی بسمعی و بصری واجعلہما الوارث منی۔ اب یہ پڑھنے کے بعد دوبارہ آپ نے 11 بار درود پاک پڑھنا ہے۔ 11 بار درود پاک پڑھنے کے بعد اب آپ نے 7 بار اس ساری سونف کے اوپر پھونک مارنی ہے، دم کرنا ہے۔ کیسے؟ 1 2 ایسے 7 بار، 7 ٹائمز، کہ آپ کی جو دم ہے وہ جتنی پلیٹ کے اندر سونف ہے اتنی زور کی پھونک نہیں مارنی کہ سونف پلیٹ سے باہر گرنا شروع ہو جائے، بس آپ کی جو پھونک ہے، جو ہوا ہے، وہ ساری سونف کو ٹچ کر لے۔ اب آپ کی یہ سونف ہو گئی ہے دم۔ کیا ہو گئی ہے؟ دم ہو گئی ہے۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے کہ روزانہ ایک چائے کا چمچ، لیٹ سے کہ ہر 1 گھنٹے کے بعد، ہر 1 گھنٹے کے بعد یا 1.5 گھنٹے کے بعد، جیسے بھی ہے، اس بچے کو، عورت کو، مرد کو، بوڑھے کو کھلانی ہے، جس کی نظر جا رہی ہے، اندھا ہو رہا ہے، کمزور ہو رہی ہے، بہت زیادہ شدید کمزور ہے، یا کچھ نہ کچھ آئی سائٹ کا مسئلہ ہے، ڈبل ویژن ہے، جو بھی ہے، ہر 1.5 گھنٹے کے بعد۔ اب یہ نہیں میں کہہ رہا کہ رات کو سو کے اٹھنا بھی ہے، تو نہیں، ایسے نہیں، صبح چائے کی چمچ اس میں سے لے کے یہ کھاتے رہنا ہے، اور دن میں 313 بار، دن میں 313 بار یہ ورد کرنا ہے، اللہ نور السماوات والارض، اللہ نور السماوات والارض۔ یہ کم از کم دن میں 300، یا تو ایک ہی بار بیٹھ کے 313 دفعہ پڑھ لیں ایک ہی نشست میں پورے 24 گھنٹوں میں، ورنہ وقفے سے پڑھتے رہیں، لیکن کوشش کریں کہ بہت زیادہ تعداد میں ہو جائے۔ اس کے بعد آپ دیکھیے گا کہ اس بچے کی، اس مرد عورت جو بھی جس کی نظر کمزور ہے، اللہ رب العزت اس کی آنکھوں میں کیسی شفا عطا فرمائے گا، اور آپ حیران ہو جائیں گے کہ واقعی یہ تو معجزہ ہو گیا۔ اور پھر اسی ڈاکٹر کے پاس لے کے جائیے گا جس ڈاکٹر نے یہ کہا تھا کہ اس کی نظر جو ہے وہ اب مطلب یہ ہے کہ واپس نہیں آ سکتی، یہ آگے آگے کمزور ہوتی جائے گی۔ تو انشاءاللہ باذن اللہ تعالیٰ میری اپنے پیارے رب العزت سے یہ دعا ہے کہ یا رب العزت جو بھی یہ عمل کرے، یا میرے مولا کریم قبول فرما اور شفائے کامل عطا فرما انشاءاللہ باذن اللہ تعالیٰ۔ اب سونف کھانے کے بعد آپ لوگوں نے ایک احتیاط یہ ضرور کرنی ہے کہ پانی بھی کافی پلانا ہے، اس بندے کو پانی بھی پلانا ہے۔ سونف خشک ہوتی ہے اور اس سے اور بھی بہت سارے فائدے ہوں گے۔ نمبر 1، خون کی گردش تیز ہوتی جائے گی، اگر کسی قسم کی تھوڑی سی قبض ہے تو وہ بھی جاتی رہے گی،
ٹھیک ہے جی. اس کے علاوہ جلد خوبصورت ہوتی جاتی ہے، خون صاف ہوتا جاتا ہے، پھنسیاں پھوڑے ختم ہوتے جاتے ہیں. ہزاروں فائدے ہیں، ویڈیو اور لمبی ہو جائے گی، فائدہ نہیں ہے. مین چیز میں نے آپ کو بتا دی ہے، اس کے جو ہے وہ فوائد، تاثیر وغیرہ سب کچھ. تو آپ بسم اللہ الرحمن الرحیم کر کے یہ شروع کر دیجئے اور 15 دن یہ عمل کرنا ہے. جو 1 پاؤں سونف ہے آپ کے لیے انشاءاللہ کافی ہوگی. تو اگر ان 15 دنوں میں یہ سونف جتنی ہے، 1 پاؤ سونف جو اگر ختم ہو جائے تو دوبارہ سونف لے کے اس کے اوپر پھر یہ دم کرنا ہے. ٹھیک ہے جی. یا آدھا کلو لے کے آ جائیں سونف، اسی پہ دم کر لیں، زیادہ بندے کھا لیں، ایسا بھی کر لیجئے تاکہ زیادہ لوگوں کو شفا ہو جائے. ٹھیک ہے جی. آمین یا رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین.